मजीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल हाउस ऑफ इस्लाम को सब्सक्राइब करना न भूलिए। शुक्रिया। तारण साहब ता आया तारण ता दागा ड्यूटी में उठीस निश्ता अगर 8वीं तरमीम में बिल इतना खत्म करे दे दागा कार से दे जिनको पर स्कूल की जी दे जिनको पर सरला कई कहने कई अखबार चांद है कि नहीं तुसी गवाह रहो कि मेरा मनु गरक ना करो कई यो कोर ततले दे आगे दलगानो वर्ता नावे रावस्ते दा नावे नावे वर्ता दसी चल करे न वर्ता हाँ पलवानो ना सर न देवई लांदे और सरा जंग अखबार वाला लिखी के सदर साहब दुल्हन से प्यार कर रहे तो मैंने किया कि प्यार वाला तराती आया ना इन्हें आगे ही प्यार कर छोड़े दामल खुदकशी हो रही है खुदकशी वहां हो रहा है MNA पोई कई पो की पड़ी वाचो पर सारा के राक आ गई चिया पर असेंबली के पाकिस्तान के द कुरान द इजरा ऐलानों का और या मुंगस्ता हुकूमत न मन ठीक ना अगर दे पर हिंदुस्तान के पहिया वोट बांधे अगर वजीर आजम सुनुम दे वाजपेयी दे कैसे बला दे वो वाजपेयी वाला पता सुनबाई के टेला वर वेकड़ो का ना तासो 2 करोड़ सूख दे मैंने से जमुंगा द दरे मैंने दे कल उली दो कना सूर्य कौम है आगा ची गोरी चरता दे इस्लामाबाद के दे चरता दे इस्लामाबाद के दे मल खुदा दी बुनियाद बस ताखो बटोलो मर्चे दे पर दरा के टोपा के तमाची खरसोले उस दे इस्लामाबाद नाडो खोजे ना माला पर 3 करोड़ रुपए दे ची पशिया वोट खर्च करे दे माल आगे की सरा का कि नहीं प्रेदम देना द सेनेट द पारा यो वोट पर 7 करोड़ रुपए खर्च हुए थे 7 करोड़ रुपए दत्ता से चौरते मैंने से दवा लड़ा गए कम में मैंने दवा लड़ा से हमारे खुदा ने बोले दागद खुदा बुनियाद उबर कसम पर खुदा दे कम में मैंने मां सरा पर सफ के वलाड़ी का न पर मुड़ी पर जनाजा की नियत न था मैं नियत नहीं बनना अल्लाह दफा हो कार में सदे दादे द पारा न दे रागले जिस्ता द मुड़ी गम वर सरा दे ला रागले च कलवत में खलवसा मन वोट दे से इसी तरह आंदा कि नहीं तासो ख्याल रखे नो जमा अजीजान लोया मुतालिबा दे वक्त के द हजरात हसनैनो तकरीर और एदल दागे लोई सबक दादे कि टोल पाकिस्तान मुत्तफिक शई लीडरान प्रे दे यो लीडर सम न दे पाते यो लीडर पदे पाकिस्तान के होचर तमाते लीडरों है 10 चल बकई यो दे पर क्या दा चटे तब वो चुदा दे पे वरमंड है एकड़ा और यो टीयर गैस पे खलाश हुए उन्हें 10 चल कुछ ओए अखियां बढ़िया सड़ियां अखियां बढ़िया सड़ियां मैंने कहते तू तो हिंट करना है 10 तकरीर की चुदा दे पे वरमंड है एकड़ा आराम के न ते चुदे 10 की का ना जी पदिमला की सुबह वामा तब याद आ 10 होगा नली नवो गजनवी में मजा रहा न वो गजनवी में मजा रहा न वो हम है जुल्फे अयाज में सब कुछ चले गए लीडर शीडर मीडर टीडर सब कुछ चले गए एक नहीं है खुदा की कसम एक नहीं है न वो गजनवी में मजा रहा न वो हम है जुल्फे अयाज में न वो हुस्न में रही शोखियां न वो इश्क में रही गर्मियां वो जो न थे तो कुछ न था वो जो न हो तो कुछ न हो
जान है वो जहान की, जान न हो तो जहान न हो। गुल गए गुलशन गए, गुल गए गुलशन गए, अच्छे अच्छे मर गए, कद्दू करेले रह गए। वाई टोल गुल गए गुलशन गए چې کوم یو سړی در تراشي چې دا لیډر راغلی دی تقریر ورته وکړه تاسو ورته دا شعر یاد کړئ. وای ګل گئے گلشن گئے، وای حضور وای زما پشان گل گئے گلشن گئے، اچھے اچھے مر گئے، کدو کریلے رہ گئے. ها کدو کریلې پاتې شي دی لیډر دی. دا لیډران دي په خبره نه پوهیږي. په خبره یو لیډر سره مې خبره کولې، ما ته وایي چې آپ کون سے زمانے کی باتیں کرتے ہیں، کون سے زمانے کی؟ میں اس زمانے کی بات کرتا ہوں جس زمانے چای درکړې دي په روژه کې د چینی پوښتنه کړې ده، د چایو پوښتنه یې کړې ده، د وړو پوښتنه یې کړې ده. دا اوس دا توړې موړې چې دي اوس ته دې توړو والاو ته وګوره، په دې کې هم سوداګیري جوړه ده. صاحبه خپل خپل ایجنټانې پکې مقرر کړي دي چې د حکومت ریټ 106 روپۍ ده. چپ کېنه اوس نیټو پای والا کېنه چې د وړو قیمت ته 106 روپۍ دی ورکوي په 150 روپۍ ورکوي که نه کوي؟ ټول لعنت 165 روپۍ. اور یو سړي ته مال مالکه دا توړې موړې ما ته مې پکار ده، وی جی دا 150 نه پاس تا مال د حکومت سره ریټ دی. ویل نه جی تا به په ما ریټ درکړم. ما خبره کوه بډی چې ته مې ویلې مالې سره ریټ دی د دې. ویل جی د دې ریټ ارزان دی، تا ته پکار دی مال ما ته پکار دي، خیراتي نه دي پکار، په سرکاري ریټ یې علم. ویل چا درته څه ویلي مالې پلانې؟ ویل کینسل. مننه کینسل کوه، ما غریب سړی دی. دا ډاکټر صاحب ته دا قاری صاحب چټ راکو چې ډاکټر فاروق د جماعت اسلامی سړی دی، په ټي وي تقریر کړی دی چې سود روا دی، سود روا دی. ټیک شو. او بلې څه ویلي دي؟ او پرده چې ده دا حرامه ده، دا شنشانه اسپې چې دي دا د بربنډې ګرځي. پرده حرامه کدی خیال کړی که نه؟ قاری صاحب اپنے ملوانے پیچھے بھی کدی پے کر. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل ہاؤس آف اسلام کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. شکریہ.